वज़ीर साहब हर जगह फरमाते हैं कि यहाँ पर मैंने बड़ा एहतसाब किया है। इन अदालतों में जाकर आप देख लें कि कौन सा एहतसाब हुआ है। और हमारा तो बड़ा ओपन चैलेंज है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ जो आपने केस बनाए हैं वो पाकिस्तान के अवाम के सामने रखें ताकि उनको पता चले कि हकीकत क्या है, और टेलीविज़न कैमरे लगाएं और दिखाएं। इमरान खान साहब के पास अभी चंद दिन बाकी हैं, अभी भी कोई केस बनाना है तो अपने वज़रा को कहें कि अपनी वजारतें जो हैं उनके अंदर जो उनको करप्शन मिली है वो केस हम पे बनाएं ताकि ये दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। लेकिन ये भी याद रखें कि जो इनकी करप्शन के सैकड़ों केस हैं जो अरबों के अंदर हैं, सैकड़ों अरब के अंदर हैं, इंशाल्लाह इनका हिसाब भी इनको देना पड़ेगा। लेकिन वो हिसाब इंशाल्लाह पाकिस्तान के अवाम के सामने होगा, इस नैब के तमाशे के अंदर नहीं होगा। आज आप देख लें कि कल शाम पाकिस्तान का बेहतरीन वज़ीर आला भी कुर्बान कर दिया गया, सियासत की नज़र हो गया। और यही मुल्क की सियासत है कि जिसको चंद दिन पहले कहा करते थे कि ये पंजाब का बेहतरीन वज़ीर आला है, जिससे बेहतर कोई काम नहीं करता, उसको मिनटों के अंदर चंद वोट हासिल करने के लिए कुर्बान हो गए। इसी तरह फॉरेन फंडिंग केस में स्पीकर कौमी असम्बली को भी बस के आगे फेंक दिया, 2 गवर्नर भी फेंक दिए, 2 अपने साथी जो फौत हो गए उनका भी कहा कि ये खुद ही बनाते रहे हैं, ये खुद ही करते रहे हैं, अकाउंट खोलते रहे हैं, पैसे वसूल करते रहे हैं और मुझे देते रहे हैं। लेकिन उन्होंने अकाउंट खुद खोले, हमारा उससे ताल्लुक़ नहीं है। तो 11 अपनी जमात के अफराद भी वहाँ कुर्बान कर दिए। लेकिन इंशाअल्लाह ये 1 तारीख से 4 तारीख के अंदर वोटिंग होनी है और ये मुल्क का मामलात भी इंशाअल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। इस हुकूमत से निजात मिलेगी और एक अवाम के मैंडेट से एक नई हुकूमत इंशाअल्लाह वजूद में आएगी। जनाब भाई साहब क्या कहेंगे, काफ लीग तो कमिटमेंट भी की और लेकिन फिर इमरान खान के साथ जाके जुट गई, बाकी जमातें जो हैं उन्होंने अलग करी, गुलिस्तान अवामी पार्टी के लोग अलग हो गए, आज़ाद अरकान जो इमरान खान का साथ दे रहे थे अलग हो गए। तो काफ लीग के जाने से कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? देखिए, किसी के आने जाने से फ़र्क नहीं पड़ता, नुकसान आने जाने वालों का ही होता है। बहरहाल काफ लीग एक जमात है, उसने फ़ैसला किया है, हमने उनको दावत दी थी, अब उन्होंने अपना फ़ैसला कर लिया है और कल वो इमरान खान का बोझ उठाकर जब अवाम के पास जाएंगे तो उनको खुद ही पता चल जाएगा कि सियासत क्या होती है और रसूल क्या होते हैं। भाई साहब ये बता दें कि जब एक ऐसी सूरत हाल बनी कि हुकूमत खुद ही अपनी नज़रों में गिर गई थी, तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाने की वजह क्या बनी? क्या कि आप इमरान खान को सियासी शहीद तो नहीं करार दिलवाना चाहते? वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मुल्क के लिए किया जाता है। सियासी शहीद वो होता है जिसने मुल्क के लिए काम किया हो और उसको गैर आइनी अमल से निकाला जाए। जो नवाज शरीफ साहब का मामला हुआ था 2017 में जब हुकूमत चल रही थी, और एक ऐसे अमल से जिसको ना अदलिया दिफा कर सकती है ना तारीख दिफा कर सकती है, हुकूमत तोड़ी गई। आज मुल्क के हालात आप देख लें, अभी जो IMF की रिपोर्ट आई है उसको ज़रा पढ़ लें, आपको खुद इल्म हो जाएगा कि मुल्क के हालात क्या हैं और हम कितने गहरे खड्डे के अंदर गिरे हुए हैं। सिर्फ हुक्मरानों की आंखें बंद हैं, उनको समझ नहीं आती। वैसे क्या कहेंगे, इमरान खान जो कहते थे ना मैं ब्लैकमेल होऊंगा, ना डरूंगा, ना झुकूंगा, क्या समझते हैं कि अब वो अपनी कुर्सी बचाने के लिए ब्लैकमेल हो गए हैं और वो जो खत ले आ रहे हैं वो किसको डराने धमकाने की कोशिश कर रहे हैं? इमरान खान साहब ने पिछले कम से कम 4 साल जो होने लगे हैं हर मामले पर यू टर्न लिया है। तो वो ब्लैकमेल नहीं होते, यू टर्न लेना, उनको झूठ बोल देना, गलत बयानी कर देना और यू टर्न ले लेना। अब मैंने आपको कहा कि बुज़दार साहब को भी बस के आगे फेंक दिया है और पंजाब एक
اپنی تاریخ کے نام نہاد بہترین وزیر اعلیٰ سے محروم ہو گیا ہے۔ یہ عمران خان صاحب کے کام ہے یہاں پر، اور سرپرائز جو ہے وہ بزدار صاحب کو ملا ہے، جو انہوں نے کہا تھا میں سرپرائز دوں گا، سرپرائز جو بزدار صاحب کو ملا۔ اب اور کچھ کہنے کو تھا نہیں تو ایک کاغذ لہرا دیا، تو ہمیں بھی خود بڑا افسوس ہے کہ ہمارے وزیر اعظم کو دوسرے دنیا کے ممالک جو ہے وہ خط لکھ کر دھمکیاں دیتے ہیں۔ یہ تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ کسی 23 کروڑ کے ملک کے وزیر اعظم کو دوسرے ممالک جو ہیں وہ خط لکھ کر دھمکیاں دے رہے ہیں، اور وزیر اعظم یہ بتانے کے قابل نہیں ہے کہ اس کو دھمکی کس نے دی ہے۔ ہمیں افسوس تو اس بات کا ہے، یہ پارلیمان میں لے آتے خط، مجھے بتاتے، ہم سب کو بتاتے کہ ہمیں فلانی حکومت نے، فلانے ملک نے، فلانے شخص نے دھمکی دی ہے، پورا پارلیمان ان کے ساتھ ہوتا۔ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، آپ کی خود مختاری وہیں ختم ہو جاتی ہے جب آپ جلسوں میں خط لہرائیں اور یہ بتانے کے قابل نہ ہوں کہ اس خط میں لکھا کیا ہے، کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ خط ہے نہیں، صرف ایک شعبدہ بازی ہے، ایک تماشا ہے۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے، اس کے اندر جا کر بتائیں ان کو کہ کس نے ان کو خط لکھا ہے اور کیسے پاکستان اس خط کا مقابلہ کر سکتا ہے، کیونکہ 23 کروڑ عوام مسلمانوں کو اگر کوئی ملک دھمکیاں دے رہا ہے، ایک ایٹمی طاقت کو لوگ دھمکیاں دے رہے ہیں، تو یہ معمولی بات نہیں ہے۔ یہ لازم ہے وزیر اعظم پر کہ ملک کے عوام کو بتائے کہ کون اس کو دھمکیاں دے رہا ہے، تو ہم انتظار کر رہے ہیں۔ بھائی صاحب یہ بتا دیں، کیا جو موجودہ سینیریو بنا ہوا ہے ہم یہ سمجھیں کہ امپائر واقعی نیوٹرل ہو چکا ہے یا کسی وقت بھی امپائر انگلی کھڑی کر سکتا ہے؟ دیکھیں، نیوٹرل کی میں بات کبھی نہیں کرتا، میں آئین کی بات کرتا ہوں۔ جب تک پاکستان کا نظام آئین کے مطابق نہیں ہوگا ہمارا ملک نہیں چلے گا، یہ ایک بڑی واضح حقیقت ہے۔ اب جب بھی پچھلے جوائنٹ سٹنگ ہوئی، اس کے بعد 3 بل پاس ہوئے، تینوں میں جو تعداد تھی ووٹ کی وہ پوری کی گئی ٹیلی فون کالوں سے، اور ہم نے اس وقت ہی کہا تھا کہ یہ ٹیلی فون کالیں اگر نہ آئیں تو حکومت کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ جب سے یہ عدم اعتماد کا پروسیس شروع ہوا ہے، کوئی ٹیلی فون کال کی شکایت ہمیں نہیں آئی تو عوام کے سامنے رکھ دیں گے، کیونکہ یہی وہ خرابیاں ہیں جس نے ملک کی سیاست کو بھی تباہ کیا ہے، جس نے ملک کی معیشت کو بھی تباہ کیا ہے۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم اور جوائنٹ اپوزیشن کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ آج ملک کے نظام میں جو غیر آئینی مداخلت تھی اس میں اس کا خاتمہ نہیں، اس میں کمی ضرور نظر آئی ہے۔ عباسی صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا پرویز دلائی کو وزارت اعلیٰ کی جو مسلم لیگ یا پی ڈی ایم کی طرف سے جو آفر دی گئی تھی تو انہوں نے کیوں ایکسیپٹ نہیں کی؟ مجھے کسی ایسی آفر کا علم نہیں ہے، یہ باتیں اخباروں میں بہت آئی ہیں، لیکن ایسی آفر کا علم نہیں ہے، نہ پی ڈی ایم دے سکتی ہے نہ پاکستان مسلم لیگ نون دے سکتی ہے۔ اس وقت جو فیصلے ہیں، ہم اقتدار کی جنگ نہیں لڑ رہے، ہم مفاد کی جنگ نہیں لڑ رہے، کرسیوں کی جنگ نہیں ہے، آج فیصلے جو ہے وہ جوائنٹ اپوزیشن کرتی ہے۔ بھائی صاحب ملک کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا؟ ملک کے اگلے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں گے۔ تھینک یو سر۔